सिटी न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची प्रेस क्लब पे, जहाँ पे आपने देखा ये तकरीब मुनक्किद की गई जो कि कराची रिपोर्टर फोरम की तरफ से। तो मेरे साथ एक साहब मौजूद हैं, आइए उनसे पूछता हूँ क्या कहेंगे सर जो आज की एक तकरीब मुनक्किद की गई, तो इसके बारे में प्लीज़ थोड़ा सा। कराची रिपोर्टर्स फोरम ने का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और शाह मोइनुद्दीन शाह का और अल्फाज खोकर, शकील ज़की का, जिन्होंने इस तकरीब का अहतमाम किया और इस बारे में सोचा कि सीनियर सहाफ़ियों की इज़्ज़त अफजाई करें। और प्रेस क्लब के सेक्रेटरी जनाब रिजवान भट्टी और मुझे बुलाकर इन्होंने जो तारीफ़ और जिन कलमात से हमें नवाजा, उसका मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सहाफ़त के इस दौर में जो कि सहाफ़ियों को और टेलीविज़न के, चाहे वो न्यूज़पेपर के हो, जो मुश्किलात का सामना है, मैं समझता हूँ कि सिर्फ़ एक अच्छी सहाफ़त के ज़रिए ही इसको हल किया जा सकता है। गवर्नमेंट के लेवल पर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और प्राइम मिनिस्टर से बात कर और मुझे पता है कि इस दौर में जो मुश्किलात दरपेश है सहाफ़ियों को, अल्लाह ताला इनको इन तमाम मुश्किलात को सॉल्व करे। और कराची क्रिकेट फोरम जो है वो इसका एक तवसत, एक ज़रिया बन जाए कि वो सहाफ़ियों को और सहाफ़ियों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करें। जी नाज़रीन, आपने एक गुफ्तगू सुनी कि ये थे मेरे उस्ताद मोहतरम, बल्कि मेरे नहीं, तमाम सहाफ़ियों के, और इस महफ़िल के दूल्हा भी थे। और बहुत कुछ मैंने इन लोगों को सीखा और आज भी सीख रहे हैं। और मैं कोशिश करूँ कि मोइनुल्लाह शाह साहब से भी आपकी गुफ्तगू करा सकूँ। जी नाज़रीन, अब मैं कोशिश करूँगा कि मोइनुल्लाह शाह साहब से भी ये गुफ्तगू हो सके। तो आइए चलता हूँ मोइनुल्लाह शाह साहब के पास। अस्सलाम वालेकुम मोइन भाई, आज जो हमने तकरीब की है तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं क्या। देखें, कराची रिपोर्टर फोरम का जो बुनियादी मंशूर और दस्तूर है, जो उसके अगराज़ व मकासद हैं, वो हम बहुत कई बार जो है उसको बार बार हम इसलिए रिपीट करते हैं कि लोगों का ये मकसद जो है कि ये कराची रिपोर्टर फोरम का वजूद जो 2.5-3 साल कबल वजूद में आया है, उसका मकसद क्या है। मकसद यही है कि हमारे बड़े बड़े हीरे, जो हमारे हीरोज़ हैं, सहाफ़ती हीरोज़ जो हैं, उनकी खिदमात जो दुनिया भर में खिदमात हैं सहाफ़ती हवाले से, उन्होंने बड़ा नाम बनाया है अपना। यहाँ हमारे जो जूनियर हैं उनको ये आगाही हासिल हो कि हमारे सीनियर्स जो हैं वो हमारे हीरो हैं, और वो किस तरह से हीरो हैं और क्यों हैं, उनको ये आगाही हो हमारे जूनियर्स को। दूसरी साइड पे हम जूनियर्स को देखते हैं। जूनियर्स को देखने का मकसद ये है कि वो अगर कोई सहाफ़ती रिपोर्टिंग में, चाहे वो रिपोर्टर हैं, कैमरा मैन हैं, फोटोग्राफ़र हैं, डेस्क पे बैठे हुए हैं जो ख़बरों को निखारते हैं, उनका मकसद ये है, हमारा जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि उनको भी हम सबके सामने लाएं, कैमरे के सामने लाएं, उनकी हौसला अफजाई की तकरीबात करें। तो हमने ये किया है, माजी में प्रोग्राम किए हैं, उनको अवार्ड्स प्रोग्राम हुए हैं, और हमने कई रिपोर्टर, फोटोग्राफ़र, कैमरामैन, डेस्क पे काम करने वाले, उन सबको अवार्ड्स से नवाजने का बुनियादी मकसद ये है कि उनकी भी हौसला अफजाई हो। और जो हमारे सीनियर्स हैं उनकी पजीराई तो सारी दुनिया में है, लेकिन हमारे जूनियर्स को पता हो कि ये हमारे हीरोज़ से हम क्या सबक हासिल कर सकते हैं, ये है मकसद। सब एक सवाल ये है कि अभी तकरीर में बड़ी अच्छी गुफ्तगू की हमारे सीनियर ने, कि जो नए रिपोर्टर्स आते हैं या जो इस टाइप के जो हैं लोग शामिल हो जाते हैं जो हमारी सहाफ़ती बिरादरी को बदनाम करते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा प्लीज़ बता दें। देखिए, बात ये है कि हर लम्हे तमाम सहाफ़ती तंजीमों की ये कोशिश होती है कि हमारी सफ़ों में ऐसे लोग शामिल ना हों जो सहाफ़त के नाम पर बदनमा दाग बन सकें, तो उनको दूर रखा जाए। उसके लिए वक्तन फ़वक्तन हर तंजीम सहाफ़ती कोशिश करती है। हमारा कराची रिपोर्टर फोरम का भी
نقطۂ نظر یہی ہے کہ ہم بہت پھونک پھونک کر اپنے ساتھ اپنی ٹیم میں لوگوں کو شامل کریں، لیکن بہت پرکھ کر. ہم بھی انسان ہیں، غلطی ہو سکتی ہے ہم سے، یا کوئی جو ہے بھٹک بھی سکتا ہے، لیکن ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اگر کہیں پر کوئی غلطی ہو رہی ہے تو وہ اس کو وہیں پر روکا جائے. جی ناظرین، ابھی آپ نے معین اللہ شاہ صاحب کی گفتگو سے میرے ساتھ ذوالفقار بھائی موجود ہیں. ان سے پوچھتا ہوں کہ آج کی تقریب کے بارے میں یہ کیا کہیں گے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کیا کہیں گے؟ آج کی تقریب ہوئی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی اور بڑے ہمارے سینئر لوگ تھے، آپ بھی ہمارے سینئر ہیں. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ اسلم بھائی کہ آپ نے موقع دیا مجھ جیسے چھوٹے آدمی کو اپنے اتنے ماشاءاللہ بڑے چینل پر اظہار خیال کے لیے. اور آپ کا چینل یقینی طور پر لوگ دیکھتے ہیں اور پسند کرتے ہیں، میں نے یہ دیکھا ہے. ٹھیک ہے، تو میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے. آج کی تقریب بیسیکلی جو ہمارے سینئرز تھے قمر صاحب اور رضوان بھٹی صاحب، ان کے لیے تقریب پذیرائی تھی. اور اسی طرح ہماری اس میں سالگرہ کیونکہ کووڈ کی وجہ سے نہیں ہو سکی تھی تو اس کا بھی ہم نے کیک کاٹا موقع غنیمت جان کر. اور باقی دوسرے جو جونیئر ہیں ان کی حوصلہ افزائی تھی. اور بیسیکلی کراچی رپورٹرز فورم کا منشور اور مقصد بھی یہی ہے کہ جو سینئرز ہیں ان کی پذیرائی کی جائے، ان کی جو کاوشیں ہیں، ان کی جو کوششیں ہیں، جو ان کا ماضی ہے اس کا تذکرہ کیا جائے جو نئے لوگ نہیں جانتے. اور اسی طرح جو جونیئر لوگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی کی جائے کہ کام کس طرح کیا جاتا ہے. اور جو بیہائنڈ دی سین ہوتے ہیں، بیہائنڈ دی کیمرہ ہوتے ہیں، جیسے کہ ہمارے کیمرہ مین ہیں، ابھی یہ نظر نہیں آ رہے، یا انیلی ہوگا، یا اسکرپٹ ایڈیٹر ہے، یا ڈیسک پہ بیٹھنے والے لوگ، تو ان کے بغیر چیز چل نہیں سکتی. بیک بون ہوتے ہیں لیکن ان کو عام لوگ جانتے نہیں، تو ان کی حوصلہ افزائی کی جائے اور ان کے لیے مختلف پروگرام رکھے جائیں اور ان کو کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے. جس پر بھی ایک سوال میں نے ابھی معین بھائی سے بھی کیا اور وہ ہونا بھی چاہیے کہ ہمارے ساتھ جو ایسے لوگ شامل ہو گئے جو صحافت کے نام پہ پتہ نہیں کیا کیا نہیں کرتے، آپ بھی جانتے میں بھی جانتا ہوں، تو ان کے بارے میں تھوڑا سا کیا کہیں؟ دیکھیں بالکل کالی بھیڑیں ہر جگہ پر ہوتی ہیں اور ہر فیلڈ میں ہوتی ہیں، اور ہمارے معاشرے میں ہماری برادری میں صحافت میں بہت زیادہ ہیں. تو صحافت کے نام پر بالکل ایگزیکٹلی آپ نے درست فرمایا. اور ایسے لوگوں کے لیے دیکھیں عوام کو یا متعلقہ ادارے ہوتے ہیں ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. صرف ہمارا کردار نہیں ہے. دیکھیں صحافی وہ ہے جس کو آپ کا پریس کلب آن کرے، یا جس کو آپ کا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ آن کرے، یا آپ کی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ آن کرے. کسی ادارے سے وابستہ ہیں وہ، بالکل، یا کسی معتبر ادارے سے وابستہ ہوں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بلیک میلنگ کے لیے کوئی بھی یوٹیوب کا چینل کھول لے. اب جیسے یوٹیوب کا چینل آپ کا بھی ہے لیکن آپ کا ایک کریڈیبل چینل ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کے چینل کی اہمیت دیتے ہیں لوگ کیونکہ آپ ایک پروفیشنل جرنلسٹ ہیں، آپ اس کو اس طرح رن کرتے ہیں. اب لوگوں کی اس میں غلطی ہے، لوگ اس کو صحیح طریقے سے سمجھتے نہیں ہیں. ایک 2 نمبر بلیک میلر کو بھی وہ اسی طرح ٹریٹ کرتے ہیں جس طرح آپ کو کرتے ہیں. اس سے آپ جیسے کہ حوصلہ شکنی ہوتی ہے جو 1 نمبر صحافی ہے، جو محنت کر رہا ہے، جو اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. تو لوگوں کو بھی یہ تمیز کرنی چاہیے، چیک کرنا چاہیے خود سے بھی. اور ہم تو ظاہری سی بات ہے ایز اے ادارہ ان کو ڈس آن کرتے ہیں، ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے. وہ صحافی بیسیکلی نہیں ہے، وہ بلیک میلر کا ٹولہ ہے. وہ اپنے آپ کو صحافی کہلائے، وہ پولیس والے کہلائے، فوجی کہلائے، رینجر کے اہلکار کہلائے، وہ جو بھی کہلائے واٹ ایور، مطلب وہ صحافت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. سر کیا کہیں گے آج کی جو تقریب منعقد کی گئی ماشاءاللہ، اور ہمارے سارے وہ سینئر لوگ تھے جو ہمارے استادوں میں ہیں اور آج بھی ہم لوگ ان سے سیکھیں، تو کیا کہیں گے؟ کراچی رپورٹرز فورم کا ایک بہت بڑا قدم تھا کہ انہوں نے تقریب پذیرائی رکھی ہمارے سب سے سینئر جرنلسٹ قمر احمد صاحب کے لیے، جو کہ دنیا صحافت میں اور دنیا کرکٹ میں ایک بہت بڑا نام ہے. اور پاکستان کو انہوں نے جس طریقے سے انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کیا ہے وہ ہمارے لیے قابل فخر. اور جس طریقے سے رضوان بھائی کی خدمات ہیں کراچی پریس کلب کے لیے، وہ بھی ہمارے لیے قابل محترم، قابل عزت ہیں. اور کراچی رپورٹرز فورم کا ایک اعلیٰ اقدام جس کو ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. میرے ساتھ مختار بھائی جی ہیں جن کی آپ نے وقتاً پورے پاکستان میں تمام جگہوں پہ یہ جاتے ہیں، وہاں جاتے ہیں جہاں لوگوں کو جانا مشکل ہوتا ہے. لیکن آج میں ان سے وہ بات کروں گا جو آج کراچی رپورٹر فورم کی طرف سے جو تقریب منعقد ہوئی اس کے بارے میں پوچھتا ہوں کہ کیا کہیں گے. وعلیکم السلام. کیا کہیں گے جو آج انہوں نے دیکھیں، میں کراچی یونین آف جرنلسٹ کا نو منتخب جو ہے گورننگ باڈی کا رکن ہوں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اچھی روایت ہے، اس ٹائپ کی تنظیمیں ہونی چاہیے. اور جیسے ایسوسیشن ہے، اس سے جتنی تنظیمیں ہوں گی اتنے زیادہ صحافیوں کے مسائل حل ہوں گے. رپورٹر فارم معین اللہ شاہ صاحب کوئی
आज की बात नहीं है। मोइन अल्लाह शाह साहब एक पुराना रिपोर्टर और एक फुल प्रोफेशनल रिपोर्टर, और मैं समझता हूँ कि उन्होंने अगर ये फोरम जो बनाया है तो ज़रूर के वजह से जो है कुछ गलतियाँ होंगी जिसकी वजह से उन्हें इसकी ज़रूरत पेश आई। अब मैं समझता हूँ शाह साहब की क़यादत में एक तंजीम बनाई गई है और इसे अच्छे तरीके से चलना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सहाफ़ी इस वक्त गंभीर मसाइल का शिकार हैं, उनके मसाइल हल हों। लेकिन कराची रिपोर्टर फोरम ने हमेशा अपने सीनियर्स की पजीराई की है और इंशाल्लाह हम सहाफ़त के उन गुमनाम सिपाहियों की आइंदा भी पजीराई करते रहेंगे। और कराची रिपोर्टर फोरम का ये तुर्रा इम्तियाज़ है कि कराची रिपोर्टर ने फोरम ने तमाम सहाफ़ियों को, तमाम डेस्क के लोगों, रिपोर्टर्स हो, फील्ड के लोगों, सबको इज़्ज़त दी जाएगी। थैंक यू। जैसा कि आपके इल्म में है कि कराची रिपोर्टर्स फोरम ने अपने 2.5 साल का क़याम अमल में आ चुका है। इनको हमें 2.5 साल हो चुके हैं कराची रिपोर्टर्स फोरम को, और हम आज भी जो पहले दिन हमने चीज़ें तय की थी हम उन पे कायम हैं। हमने अपने पहले दिन से वादा किया था कि अपने सीनियर्स को रिस्पेक्ट देंगे और जूनियर्स की पजीराई करेंगे। आज की जो स्पेशली हमारी तकरीब थी, सीनियर स्पोर्ट जर्नलिस्ट हैं हमारे सैयद कमर अहमद साहब, मतलब वो राइटर्स में, BBC में सारी ज़िंदगी उन्होंने सर्व किया है और स्पोर्ट जर्नलिस्ट में दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है जिनको दुनिया बड़े इज़्ज़त और एहतराम से देखती है। इसी तरह जो सेकंड थे हमारे वो कराची प्रेस क्लब के रिजवान भट्टी से, जो सेक्रेटरी हैं कराची प्रेस क्लब। भाई क्या कहेंगे आज जो कराची रिपोर्टर फोरम की जो तकरीब मुनक्किद हुई इसके बारे में क्या? देखिए, कराची रिपोर्टर फोरम बुनियादी तौर पर जिस मकसद के लिए कायम हुआ था वो अपने मकसद पर गामज़न है और आज की तकरीब उसी सिलसिले की एक कड़ी थी। और एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि हमारा बुनियादी मकसद जो है वो ये है कि सहाफ़ियों की तरबियत और उसके साथ साथ सीनियर्स की इज़्ज़त और तकरीम की जाए। इसी सिलसिले की एक कड़ी थी। और आज की तो दोनों शख्सियतें माशाल्लाह से दोनों नाबगाए रोज़गार थी कि दोनों का कोई सानी नहीं था। कमर साहब अपनी मिसाल आप हैं कि जिनकी शायद दुनिया में कोई और मिसाल नहीं है। एक वो शख्स जिसने पाकिस्तान को बनते हुए देखा, फिर उसके बाद उसने फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेली, हैदराबाद की टीम से खेले, कराची की, सिंध की टीम से खेले, पर उसके बाद वो इंग्लैंड चले जाते हैं, अपनी ज़िंदगी का कैरियर वहाँ से स्टार्ट करते हैं, उस फैमिली से जहाँ पे सब डॉक्टर्स हैं, वहाँ पे वो सहाफ़ी बनते हैं। तो ये एक रोल मॉडल है पाकिस्तानी सहाफ़ियों के लिए, बल्कि पूरी दुनिया के सहाफ़ियों के लिए कि सहाफ़त बुनियादी तौर पे कैसे की जाती है। जिस तरह उन्होंने अपनी तकरीर में भी बताया कि सहाफ़त पाकिस्तान में जो इस वक्त हो रही है वो सहाफ़त नहीं है कि किसी की पगड़ियाँ उछाली जाएँ या किसी को ब्लैकमेल किया जाए। सहाफ़त आप अच्छे तरीके से भी कर सकते हैं, जो कि लफ्ज़ सहाफ़त जो है वो सहीफ़ा से निकला है, और सहीफ़ा वो आसमानी कुतब या वो आसमानी चीज़ें होती थी जो अंबिया कराम पर आते थे, और इसका बुनियादी मकसद ये होता था कि सच्ची बात बताना। आज भी अगर सच्ची बात बतानी शुरू कर दी जाए और वो चीज़ें जिनसे माशरे में बिगाड़ पैदा है उसको दिखाना बंद कर दिया जाए तो शायद माशरे में बेहतरी आ सकती है। बुनियादी तौर पर कराची रिपोर्टर फोरम अपने मोटिव पे कामयाब रहा अपने इस इनिशिएटिव पे, और आइंदा भी इस तरह की तकरीबात जो होंगी वो हम करते रहेंगे। ये सिलसिला है और ये चलता रहेगा। जितने सीनियर्स हैं उनके ज़रिए नए आने वालों को की एक तरबियत का सिलसिला है। बहुत अच्छा इवेंट था आज का। बेसिकली सहाफ़त एक ऐसा शोबा है जिसके अंदर सहाफ़ी अपनी जान हथेली पर लेकर खिदमत अंजाम देता है, और उमूमी तौर पर हमारे यहाँ ये रिवायत जो है वो रही है कि हम सहाफ़ी की खिदमत को खराज तहसीन नहीं पेश करते, उसकी ज़िंदगी में उसे नहीं सराहते। हाँ, अगर वो मर जाता है तो उसके बाद हम सराहते हैं। कराची रिपोर्टर एसोसिएशन ने ये नई रिवायत डाली है और ये बहुत अच्छी रिवायत है। होना चाहिए कि वो लोग जिन्होंने अपनी उम्र सहाफ़त को दी या जिन्होंने सहाफ़त के हवाले से नुमायाँ खिदमत अंजाम दी, उनको सराहा जाए, उनकी पज़ीराई की जाए, उनके काम को जो है वो एक्नॉलेज किया जाए और उनकी इज़्ज़त अफजाई की जाए। जो कराची रिपोर्टर फोरम ने जो तकरीब का इनेकाद किया था, हमारे जो सीनियर दोस्त हैं मुल्ला शाह साहब ने जो तकरीब का इनेकाद किया था, वो कमर जो बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं स्पोर्ट्स के, कमर साहब और मेरे साथ एजाज़ ने किया था। मैं समझा ऐसी तकरीब होनी चाहिए, लाजमी होनी चाहिए। हम अपने ही दोस्तों को, अपने जो सहाफ़ी भाई हैं उनके कामों को नहीं सराएंगे तो कौन सराएगा। यहाँ पे हमारी कई तंजीमें हैं जो काम करती हैं, तो मुल्ला साहब ने जो बनाई है गुलदस्ता तैयार कर जिसमें रिपोर्टर्स भी हैं, कैमरामैन भी हैं, जिसके लोग, तो उनको ऐसी क्या कहेंगे इसके बारे में? देखिए, मैं तो चाहता हूँ कि जितनी भी हमारी एसोसिएशन हैं, जितने भी जो लोग भी सहाफ़त के लिए काम कर रहे हैं या रिपोर्टर्स के लिए काम कर रहे हैं, वो सब एक प्लेटफॉर्म से करें। हम जितने प्लेटफॉर्म बना रहे हैं उतने हम तकसीम होते जा रहे हैं। तो मैं तो कहूँगा कि हम जितने भी छोटे छोटे ग्रुप बने हुए हैं, हम यकजा होकर एक गुलदस्ता बन जाएं, एक बड़ा ग्रुप बन जाएं और सब मिलकर काम करें। ठीक है, छोटे ग्रुप होने चाहिए, काम करने चाहिए, लेकिन मसला है कि जो बड़े गुलदस्ते की जो अहमियत होती है वो ज़्यादा होती है एक फूल की निस्बत से।
تو میں چاہوں گا کہ سب کام کریں لیکن مل کر کام کریں, کوآرڈینیشن سے کام کریں, تاکہ جو مل کر کام ہوگا وہ زیادہ اچھا ہوگا, زیادہ بہتر ہوگا, زیادہ اچھی طریقے سے ہوگا. اچھا, بہت سے لوگ یہ دیکھا میں نے کہ جو صحافت کے نام پہ آپ نے بھی سنا ہو, میں نے بھی دیکھا, مجھے بھی 18 سال ہو گئے مجھے صحافت میں, اپنے اخبار چینل میں کام کرتے ہیں, لیکن اب جو لوگ دیکھتے ہیں جو علاقوں میں صحافت کے نام سے جو بدنام کرتے ہیں ان کے لیے کیا میسج دیں گے؟ لیکن ہم تو بالکل جو بھی صحافی ہے, بلکہ میں اس کو صحافی نہیں کہوں گا, جو صحافت کے نام پر کسی کو بدنام کر رہا ہے, بلیک میل کر رہا ہے, وہ صحافی نہیں بیسیکلی, وہ بلیک میلر ہے. اور ایسے لوگوں کے خلاف ہم نے پہلے بھی جو ہے حکومت سے بھی کہا ہے, مطالبہ کیا, پولیس سے مطالبہ کیا کہ ان کے خلاف ایکشن کریں. گزشتہ دنوں بھی کچھ ایکشن ہوئے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ مزید ایسے لوگوں کے خلاف ایکشن ہونے چاہیے. ان کو ہم کسی صورت کسی حال میں سپورٹ نہیں کریں گے, کیونکہ وہ صحافی نہیں ہے, بیسیکلی وہ معاشرے پہ کا ناصور ہے اور معاشرے پہ ایک بہت بڑا دبا ہے. جی ناظرین, یہ تھے رضوان بھٹی صاحب جو کہ کراچی پریس کلب کے سیکرٹری جنرل ہیں, جنہوں نے بڑی خوبصورت بات کی اور کراچی رپورٹر فورم کے بارے میں انہوں نے ایک بہت اچھی بات کی کہ ایک گلدستہ معین اللہ شاہ صاحب نے تیار کیا, جس میں رپورٹرز, کیمرہ مین, ڈیسک کے لوگ اور تمام لوگ اس میں انہوں نے شامل کیے اور ایک گلدستہ تیار کیا, جس میں اور ایسا ہونا چاہیے. ان کا بھی کہنا یہی تھا, کیونکہ رضوان صاحب کا ایک بہت بڑا نام ہے صحافت کی دنیا میں, جنہوں نے ایک بہت بڑا اپنے آپ کو منوایا اور یہاں الیکشن بھی جیت کر آج وہ تمام صحافتی برادری کے لیے کام بھی کر رہے ہیں, اور اس طریقے سے بھی کام کریں, اپنی مدد آپ کے تحت بھی کام کریں, اور جس طریقے سے صحافیوں کے لیے ہوتا ہے اس طریقے سے وہ ان کی مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیمرہ مین سید آصف کے ساتھ اسلم خان, CNBC سٹی نیوز کراچی. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.